बुक्स ऑनलाइन में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुदरतुल्लाह शहाब की किताब माँ जी के 22वें हिस्से के साथ हाजिर हैं। आज हम इस किताब के जिस चैप्टर का आगाज़ करेंगे उसका नाम है जिग जिग। इस वक्त हम किताब के सफ़ा नंबर 163 पर मौजूद हैं। आइए शुरू करते हैं। जिग जिग हुजूर। सफ़ेद दाढ़ी वाले बैरे ने काफ़ी की प्याली मेज़ से उठाकर पूछा। अफजल ने कहा, ले आओ। कलकत्ता में आते ही ट्राम में इसने किसी को पहली बार जिग जिग कहते सुना था। वो समझा कि डम डम या बज बज की तरह किसी जगह का नाम होगा। अब रात के खाने पर जब होटल के बैरे ने पूछा, सूप हजूर, तो अफजल ने कहा, ले आओ। कटलस हजूर, ले आओ। सुल्ताना पुडिंग हजूर, ले आओ। जिग जिग हुजूर, ले आओ। अफजल ने सोचा कोई चीनी मिठाई होगी, फिर इसे ख्याल आया कि शायद शराब हो। इस ख्याल से इसके रोंगटों में कपकपी सी हुई, क्योंकि वो अभी शराब को मुंह लगाना नहीं चाहता था। इसके दिल में फरिश्ता बनने की ख्वाहिश भी ना थी, लेकिन हर चीज़ के लिए इसने ज़िंदगी में ख़ास मंजिलें बना रखी थीं। मसलन सिगरेट। कॉलेज में कई बार सिगरेट पीना चाहता था, लेकिन इस आरज़ू की तकमील को इसने MA पास करने तक उठा रखा था। चनाचा वो 4 महीने से सिगरेट भी पीता था और जी भर कर पीता था। इसकी ज़िंदगी की शाहराह में अगली मंजिल का निशान कुदसिया का बाम यही कोई 2-4 हाथ दूर था, क्योंकि वो इसकी मंगेतर थी और अगले महीने की 10 तारीख को रवाजन इसकी मलकियत में आने वाली थी। इंसान की तामीर में कुछ पोशीदा रगें ऐसी भी हैं जो आरज़ुए मलकियत पर बेअख्तियार फुड़क उठती हैं। अफजल के पास रुपया था, और जब बैंक की पासबुक पुकार कर कहती थी कि मियाँ अफजल, ये सब रुपया तुम्हारा है, महज तुम्हारा, तो इसे एक खुफिया तस्कीन होती थी और वह लम्हा भर के लिए जाली दस्तखत बनाने वालों को भी भूल जाता था। लाहौर के मॉडल टाउन में जब इसने एक छोटी सी खुशनुमा कोठी बनवाई तो इसकी पेशानी पर बड़े बड़े हरफों में अफजल कदा लिखवाया गया, ऊपर अंग्रेज़ी में, नीचे उर्दू में। जब कोई राहगीर अचानक इस नाम को पढ़कर गुजर जाता तो शायद अफजल की कोई खामोश रग मुतमईन हो जाती थी कि शुक्र है गुजरने वाले को ये धोखा नहीं लगा कि शायद ये खूबसूरत मकान करीम बख्श का हो या तोता राम का। अब अगले महीने इसकी मलकियती जायदाद में कुदसिया का लुचकता हुआ छलेरा जिस्म भी शामिल होने वाला था। कुदसिया को पा लेने के बाद अफजल के अर्ज़ो समा एक धुंधली सी उफ़ की लकीर में खो जाते थे। कभी वो सोचता था कि वो अनारकली में कपड़ों की एक बहुत बड़ी दुकान खोल लेगा, कभी इसका तख़य्युल कुदसिया को लेकर ताजमहल और अजंता आर्ट की सियाहत के लिए चल निकलता था। बसा औक़ात इसके तसव्वुर में अर्गवानी लहरों वाले चमचमाते हुए पैग घूम जाते थे। असल में कुदसिया के बाद अफजल की तमन्नाओं पर जंग सा लग जाता था और इसे ख़ुद महसूस होता था कि शायद इसकी ज़िंदगी इस गरम गरम दहकते दहकते हुए कोयले की तरह रह जाएगी, जिसे पानी में डालकर छन से बुझा दिया गया हो। अफजल आवारा मिजाज नहीं था, वो आसूदा मिजाज था। आसूदगी साहिल के किनारे बैठकर लहरें गिनती है, आवारगी इन लहरों की आगोश में कूद जाती है। चनाचे जब अफजल को मान ये ख्याल आया कि शायद जिग जिग किसी शराब का नाम हो तो वो घबरा सा गया। वो अभी शराब पीना नहीं चाहता था। इसके लाहे अमल में शराब की मंजिल औरत के बाद थी। औरत का वजूद कुदसिया का वजूद था। वो इन लोगों में से था जिनके कायनात में औरत का रूप या तो माँ का रूप होता है, या बहन का, या बीवी का। वो औरत को एक सतरंगी पतंग नहीं समझता था जो इंसान की ज़िंदगी पर कोसे कज़ा की तरह तनी हुई है। जब वो कुदसिया को पा लेगा तो समझेगा कि दुनिया के साथ इसका एक ज़रूरी हिसाब बेबाक हो गया है, यानी सारे जहान की औरतों में इसके हिस्से का जो टुकड़ा था वो इसे मिल गया। अफजल ने कभी किसी से मोहब्बत ना की थी, लेकिन पैदा होते ही इसे हक हो गया था कि एक ख़ास उम्र पर पहुँच कर वो दुनिया से अपने हिस्से की औरत मांग सकता था। होटल का डाइनिंग रूम खचाखच भरा हुआ था। तेज़ तेज़ बर्क़ की कुमकुमे जगमग जगमग जल रहे थे। अफजल के सामने वाली मेज़ पर एक उधेड़ उम्र का आदमी और एक जवान औरत बैठे हुए आइसक्रीम खा रहे थे। एक बैरा बहाने बहाने झुककर मेज़ के नीचे दौड़ता था। उधेड़ उम्र वाले आदमी के घुटने जो इन औरत के घुटनों से मिले हुए थे और इनके पाँव एक खामोश ताल पर नाच रहे थे। बाएं तरफ एक भड़कीली सी लड़की बनाव श्रृंगार किए बैठी थी। इसके साथ एक मैले कपड़ों वाला लड़का था। उसके सामने चाय की प्यालियाँ थीं, लेकिन वो ना तो चाय पीते थे ना आपस में बोलते थे। दोनों की निगाहें हॉल के एक कोने से दूसरे कोने तक घूम रही थीं। यकायक अफजल की निगाहें लड़की से मिली। वो झींप गई।
افضل نے پھر دیکھا، وہ مسکرا پڑی اور اس کے سفید دانتوں کی لڑی سرخ ہونٹوں کے درمیان موتیوں کی طرح جگمگا اٹھی۔ وہ دیر تک کن آنکھیوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکراتے رہے۔ پھر وہ میلے کپڑوں والا لڑکا کسی بہانے اٹھ کر چلا گیا۔ لڑکی نے گول گول آنکھیں گھما کر خالی کرسی کو دیکھا، پھر اس نے چائے کی پیالی کو چمچے سے مدھم مدھم سر میں بجانا شروع کیا۔ اس جلت رنگ کی آواز افضل کو اپنی طرف بلانے لگی، لیکن اس نے تو گاؤں کی سنسان گلیوں میں بھی کسی اکیلی لڑکی کو کھلے طور پر گھورا نہیں تھا۔ اب اس بھرے ہوئے ہال میں وہ اس اجنبی لڑکی کے ساتھ کیسے جا بیٹھتا؟ اس کے دل میں ایک عجیب سا اضطراب ہونے لگا، جس میں غصہ تھا، مایوسی تھی، عزم تھا، شرم تھی، لیکن وہ کوئی فیصلہ نہ کر سکا۔ وقت کا پنچھی اور دریا کی لہر کسی کا انتظار نہیں کرتے، یہی اصول عورت کا ہے۔ افضل اپنے عجیب سے اضطراب میں الجھا رہا۔ اتنے میں ہال کے دوسرے کونے سے ایک لڑکھڑاتا ہوا آدمی آیا اور دھم سے لڑکی کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ بیرے نے جلدی سے آ کر کھانے کا آرڈر لیا۔ ان دونوں کے گھٹنے میز کے نیچے مل گئے، ان کے پاؤں کسی خاموش تال پر ناچنے لگے اور افضل کو بیٹھے بٹھائے یوں محسوس ہوا کہ اس لڑکھڑاتے ہوئے شرابی نے چانٹا مار کر اس کے منہ کا سگریٹ چھین لیا ہے۔ اتنے میں سفید داڑھی والا بیرا دروازے میں نمودار ہوا۔ افضل کو احساس شکست نے اداس کر دیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں اپنی کم ہمتی پر شرمندہ ہو رہا تھا۔ اگر جگ جگ کوئی تیز اور تند شراب بھی ہوتی تو اس وقت افضل ضرور 2 گھونٹ بھی پی لیتا، لیکن جب اچانک سفید داڑھی والے بیرے نے اس کے سامنے شراب کی جگہ ایک چھلکتی ہوئی عورت کو لا بٹھایا تو اس کے قدم لڑکھڑائے، جیسے چاند کے لیے ضد کرنے والے بچے کے ہاتھ میں سورج کا دہکتا ہوا الاؤ رکھ دیا جائے۔ اس نے بیٹھتے ہی میز کے نیچے اپنے گھٹنے افضل کے گھٹنوں سے ملا دیے۔ وہ تڑپ کر پیچھے ہٹ گیا۔ عورت مسکرانے لگی جیسے کہہ رہی ہو، میں تمہاری ماں نہیں ہوں، بہن نہیں ہوں، مجھ سے ڈرتے کیوں ہو؟ وائے میرا بل لاؤ، افضل نے زور سے چیخ کر کہا۔ آس پاس بیٹھے ہوئے لوگوں نے اس بدتمیزی پر ناک چڑھائے۔ وہ عورت غصے سے کام کر کھڑی ہو گئی، اس کے موٹے موٹے نتنے پھول گئے اور اس نے سفید داڑھی والے بیرے کو قہر آلود نظر سے دیکھ کر کہا، تھو غفور چاچا، سفید بال ہو گئے تیرے، پر آدمی کی پرکھ نہ آئی اب تک۔ اور پھر وہ تیرتے ہوئی مرغابی کی طرح میزوں کے گرد منڈلانے لگی۔ ایک موٹا سا آدمی وسکی کا گلاس سامنے رکھے اونگ رہا تھا۔ اس نے نیم باز آنکھوں سے اس عورت کو دیکھا اور زیر لب بڑبڑایا، جگ جگ، عورت نے مسکرا کر کہا، اور پھر وہ دونوں گھٹنے سے گھٹنا جوڑ کر بیٹھ گئے۔ ہوٹل کے باہر فٹ پاتھ پر ایک 9-10 برس کا گول مٹول سا چھوکرا اس کی طرف لپکا۔ گوری بی بی جناب؟ چھوکرے نے افضل کی انگلی پکڑ کر پوچھا۔ افضل نے اسے جھڑک دیا۔ کالی بی بی جناب؟ چھوکرے نے دوسری پیشکش کی۔ افضل نے پھر اسے ڈانٹ دیا۔ جگ جگ جناب؟ چھوکرے نے اصرارن کہا۔ افضل نے اسے دھکا دے کر پرے پھینک دیا۔ افضل میں اخلاقی جرت کے ساتھ ساتھ ظرافت کا مادہ بھی انقا تھا، ورنہ وہ اس گول مٹول چھوکرے کو دھکیل کر پرے نہ ہٹاتا۔ وہ ننھا سا لڑکا راہگیروں پر لپک لپک کر ان کے معیار کا سودا کیا کرتا تھا۔ اس کے بیو پار میں کئی قسم کی جنس تھی۔ کالی بی بی اور گوری بی بی کی رنگت میں امتیاز تھا، نسل میں فرق تھا، بازار الگ الگ تھے، قیمت جدا جدا تھی، لیکن جگ جگ ایک بین الاقوامی چیز تھی۔ وہ بنی نوع انسان کی مشترکہ جائیداد ہے، اس میں کالے، گورے، پیلے، بھورے کی تمیز نہیں، وہ ہر جگہ ہے اور ہر کسی کے لیے ہے۔ ٹوکری میں رکھے ہوئے تربوز کی طرح ہے، جس کی ایک پھانک کاٹ کر اسے خفیہ طور پر ننگا کر دیا ہو۔ افضل جس طرف جاتا تھا اس کے سامنے جگ جگ آ جاتی تھی۔ کلکتے کی ساری شاہراہیں ایک ہی منزل پر مل رہی تھیں۔ ٹیکسیوں میں جگ جگ تھی، رکشاؤں میں جگ جگ تھی، گھوڑا گاڑیوں میں جگ جگ تھی۔ وہ سرسراتی ہوئی خوبصورت ساڑیوں میں تھی، جس نے رنگ برنگ فراق پہنے ہوئے تھے۔ وہ عظیم الشان کمروں میں تھی، وہ خوشنما پردوں کے پیچھے تھی، وہ جہاں کہیں بھی تھی۔ جو کچھ تھی ٹوکری میں رکھے ہوئے تربوز کی طرح تھی، جس کی ایک پھانک تراش کر اسے خفیہ طور پر ننگا کر دیا ہو۔ وہ ایک لدی ہوئی ٹرام میں پھنس کر کھڑا ہوا تھا۔ اس کے پہلو میں ایک نازک سی لڑکی تھی، جس کے تراشے ہوئے بال پھولوں کی طرح مہک رہے تھے۔ جب ٹرام رکتی تھی تو ہر ہچکولے کے ساتھ اس لڑکی کا سارا بوجھ افضل کے کندھوں پر آ گرتا تھا، اور اسے یوں محسوس ہونے لگتا تھا جیسے عطروں میں بسا ہوا ریشم کا تھان اس پر ڈال دیا ہو۔ وہ دل ہی دل میں دعا کرنے لگتا کہ ٹرام قدم قدم پر رکے، اسے گام گام پر ٹھوکریں لگیں اور پھر وہ کسی دوسرے ٹرام سے ٹکرا کر ٹوٹ جائے، جیسے تارے ٹوٹتے ہیں۔ لیکن دعا منوانے کے لیے بھی ہمت درکار ہے۔ ٹرام گڑگڑاتی بھاگی جا رہی تھی۔ ایک تند خو نوجوان کھسکتا ہوا آگے بڑھا اور ان دونوں کے درمیان گھس کر کھڑا ہو گیا۔ اب افضل کو شاید پہلی بار یہ تجربہ ہوا کہ ہچکولے لگنے کے لیے ضروری نہیں کہ ٹرام کو جگہ جگہ رکنا پڑے۔ نان سینس، اس لڑکی نے غصے سے نوجوان کو ڈانٹا۔ جگ جگ، نوجوان نے اس کے کندھے پر تھوڑی رگڑ کے کہا۔ جگ جگ، وہ مسکرا پڑی۔ عین اس وقت افضل کو سفید داڑھی والا بیرا یاد آ گیا، اور پھر وہ بھڑکیلی لڑکی جو چائے کی پیالی پر چمچہ مار کے جل ترنگ بجا رہی تھی۔ لیکن پھر اچانک اسے قدسیہ یاد آ گئی۔
اس نے اپنے آپ کو ایک زبردست گالی دی۔ وہ کلکتے میں شادی کا سامان خریدنے آیا تھا۔ اس کا یہ مطلب تو نہ تھا کہ وہ ہر راہ چلتی عورت کے قدموں میں پامال ہو جائے۔ اس نے جیب سے چیزوں کی فہرست نکالی اور ایک بہت بڑی 2 منزلہ دکان میں چلا گیا۔ یہ دکان کلکتے کی بڑی دکانوں میں سے تھی۔ اس میں مختلف چیزوں کے لیے الگ الگ سیکشن تھے۔ ہر سیکشن میں گاہکوں کی مدد کے لیے آدمی یا عورتیں مامور تھیں۔ اسٹیشنری والے حصے میں خریدار کاؤنٹر پر جھکا ہوا تھا۔ ایک درمیانی عمر کی عورت جس کے چہرے پر جھریوں کی پہلی لہر اٹھنے والی تھی، بڑی مستعدی سے چیزیں نکال کر لا رہی تھی۔ رائٹنگ پیڈ، لفافے، سیاہی، اور پھر خریدار نے ادھر ادھر دیکھ کر زیر لب کہا، جگ جگ۔ عورت کے سنجیدہ چہرے میں کچھ تبدیلی ہوئی۔ اس نے احتیاط سے ادھر ادھر دیکھا اور پھر مسکرا پڑی۔ ایک خوبصورت اور نوجوان جوڑا سنگار کی الماریوں کے پاس گھوم رہا تھا۔ وہ دھیمی دھیمی آواز میں سرگوشیاں کر رہے تھے اور ان کی بےتاب آنکھیں ایک دوسرے کو اپنی اتھاہ گہرائیوں میں ڈبو رہی تھیں۔ 3 بے باک چھوکرے سگریٹ پیتے ان کے پاس سے گزرے۔ انہوں نے بنی ٹھنی ہوئی دلہن کو گھور کر دیکھا، پھر وہ تینوں ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرائے اور سگریٹ کا دھواں زور زور سے موم کے ان رنگین مجسموں پر چھوڑنے لگے جو نمائشی ساڑیاں، گاؤن اور فراک پہنے کھڑے تھے۔ ان مجسموں کے اعضاء اقلیدس کی شکلوں کی طرح متناسب تھے۔ ان کے انداز میں دنیا بھر کی رعنائیوں کو منجمد کر دیا گیا تھا۔ اگر کوئی آرٹسٹ ان کے بدن میں تھوڑا سا لوچ، تھوڑی سی حرارت ڈال سکتا تو یقیناً گاؤنوں، فراکوں اور ساڑیوں کے ساتھ وہ بھی مہنگے داموں بک جاتے۔ افضل ایک مجسمے کے سامنے کھڑا ہو گیا جس نے سلما ستارے والی آسمانی ساڑی پہنی ہوئی تھی۔ وہ اس کے رنگین نقصانوں کو دیکھتا رہا اور پھر ساڑی دیکھنے کے بہانے سے نے مجسمے کی ٹھوس کمر کو زور سے دبا دیا۔ اس کے دل میں ایک زبردست خواہش ابھری کہ وہ لپک کر اس کی موم کی مورت سے لپٹ جائے اور اس کے کانوں میں چیخ چیخ کر کہے، جگ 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 جگ۔ کیا میں آپ کی مدد کر سکتی ہوں؟ عقب سے ایک نوجوان چھوکری نے پوچھا۔ افضل اچک کر ایک طرف ہو گیا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی فراک والے مجسمے میں یکایک جان پڑ گئی ہے۔ جی ہاں، مجھے کچھ ساڑیاں چاہیے، کچھ فراک، اس نے جلدی جلدی جواب دیا۔ گھبراہٹ میں وہ اور کوئی بات نہ بنا سکا۔ وہ لڑکی اسے ایک تکونے کمرے میں لے گئی اور الماریاں کھول کھول کر قسم قسم کی ساڑیاں نکالنے لگی۔ افضل کا دل زور زور سے پسلیوں کے ساتھ ٹکرا رہا تھا۔ وہ ساڑیوں کی جگہ فراک والی لڑکی کو دیکھنے لگا۔ لڑکی نے شرارت سے منہ پھلا لیا اور پھر ایک ملائم سی ریشمی ساڑی کے نیچے ان کی انگلیاں اچانک مل گئیں۔ وقت کی رفتار لمحہ بھر کے لیے تھم گئی۔ افضل کے دل کی گہرائیوں سے جگ جگ کے لفظ ایک مستانہ ترنم کے ساتھ ابھرا، لیکن گلے تک آ کر اٹک گیا، جیسے ناچتی ہوئی رقاصہ کا پاؤں دھم سے اگال دان میں پھنس جائے۔ اس نے جلدی جلدی ساڑیوں کا پلندہ سنبھالا اور باہر نکل آیا۔ سڑک کے کنارے خالی رکشہ والا پہیے سے لگا اونگ رہا تھا۔ افضل اچک کر اس میں سوار ہو گیا۔ رکشہ والا ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور نیم خوابی کی حالت میں بولا، کہاں چلیں گے حضور؟ دھرم تلے؟ حرام زادہ، افضل کڑک کر بولا، دھرم تلے میں تیری ماں ہے سالے؟ رکشہ والے نے ایک زور کی جمائی لی۔ وہ ایک سدھے ہوئے گھوڑے کی طرح رکشہ میں جت گیا۔ اب اس کی نیند بھی دور ہو گئی تھی۔ جگ جگ حضور؟ اس نے رکشہ کھینچتے ہوئے پوچھا۔ ہاں سالے ہاں، افضل دوبارہ کڑکا۔ جگ جگ ماں نہیں ہے، جگ جگ بہن نہیں ہے، جگ جگ بیوی نہیں ہے، تو کیا جگ جگ سانپ ہے؟ وہ اپنے ڈرپوک ضمیر سے لڑتا جا رہا تھا۔ اب ہم اس کتاب کے اگلے چیپٹر کا آغاز کریں گے جس کا نام ہے آیا۔ اس وقت ہم کتاب کا صفحہ نمبر 170 پر موجود ہیں۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ وہ تھی تو سانولی سی، سادہ سی، معمولی سی، لیکن اس کے جسم میں جوانی کا تناؤ تھا۔ سول لائن کے حلقوں میں مسٹر رام لال کی آیا کا چرچا تھا۔ سر شام جب وہ پریمبولیٹر میں رام لال کے بچے کو بٹھا کے نکلتی تو سول لائن کے افق پر گویا چاندنی سی چھا جاتی تھی۔ وہ بھی اپنے بدن کی مقناطیسی قوت سے بے خبر نہ تھی۔ وہ اپنے بالوں میں بنگال کیمیکلز کا مشک بو کوکونٹ ہیئر آئل ڈال کے کنگھی چوٹی سے آراستہ ہو کر نکلتی تھی۔ ماتھے پر بندی، ہونٹوں پر مسز رام کی سنگار میں سے چرائے ہوئے لپسٹک کی دھڑی، ناخنوں پر انابی پالش، گردن میں خم، چھاتی میں ابار، گالوں پر پاؤڈر، آنکھوں پر لگاوٹ۔ کوٹھیوں کے خان ساماں باورچی خانے چھوڑ کر اس سے راز کی ایک بات کہنے سڑک پر آ جاتے تھے۔ مہتر کموڈ کے پاٹ جھاڑیوں کے پیچھے چھپا کر اس سے نیاز حاصل کرنے کی تلاش میں منڈلاتے رہتے تھے۔ سفید براق وردیوں میں ملبوس بہرے، جیبوں میں بسکٹ اور دل میں ارمان دبائے اپنی دیوی کا انتظار کرتے تھے۔ چمکیلی کاروں میں فراٹے بھرتے ہوئے دیدہ زیب، خوش لباس دل پھینک بوڑھے اور جوان بھی اسے گھورے بغیر آگے نہ بڑھتے تھے۔ سول لائن کی کالی اور گوری میمیں اس سے جلتی تھیں۔ کالے اور گورے صاحب اس پر مرتے تھے اور ایک سانولی سی، سادہ سی، معمولی سی آیا نے آراستہ بنگلوں اور پیراستہ کوٹھیوں کی اس دنیا پر رومان کی کوسے قزا بوندی تھی۔ 4 نمبر کی کوٹھی میں مسٹر رام لال رہتے تھے، 8 نمبر میں مسٹر رام ناتھن، 12 نمبر میں خان بہادر یوسف، 14 میں مسٹر چیٹرجی،
18 में मिस्टर नवाब। बाकी कोठियों में भी इंसान ही आबाद थे, लेकिन इनकी बीवियां बदसूरत थीं या पर्दे में। इनकी बेटियां शायद अभी जवान ना हुई थीं। इनके ख़ानदान रोज़े रखते थे या मंदिर जाते थे। इनके मर्द शराब पीने से हिचकिचाते थे। इनकी औरतें गैर मर्द के साय से भी डरती थीं। सिविल लाइन में इनका वजूद यूँ था जैसे ज़ाफ़रान के खेत में सरसों या शराब के प्याले में जोशांदा या सीख के खस्ता कबाबों में हड्डी के टुकड़े। ये कोठियाँ सिविल लाइन में गुमगश्ता मज़ारों की तरह आबाद थीं, जिन पर ना कोई फूल चढ़ाता है, ना चिराग जलाता है, ना दिल थाम के 2 कलमे दुआ ही के अदा करता है। इन कोठियों में खान समाओं को बावर्ची कहते हैं। बैरों को खिदमतगार और बीवियों के साथ शादी करने का रिवाज था। राज के वक्त यहाँ भी रोमान के फरिश्ते उतरते थे, लेकिन इनके नगमों की सदाए बाज़गश्त अमूमन एक नए नन्हे की री री रू रू में मुंतकिल हो जाती थी। इन ख़ानदानों में खुदा की ज़ात पर एक मासूम सा ईमान था कि जो पैदा होता है वो अपनी रोज़ी भी साथ लाता है, लेकिन वो ये फरामोश कर देते थे कि खुदा की सल्तनत में भी डाकू आबाद हैं जो रंग भी चुराते हैं, भांग भी चुराते हैं और गंदम के सुनहरी खोशे भी। जिसकी लाठी उसकी भैंस। फ़र्क तो सफ़ेद और काले तिलों की कीमत में भी है। फिर इंसान की रंगत में इम्तियाज़ क्यों ना हो? कोयलों की दलाली में मुँह काला। जिसकी रंगत सफ़ेद हो वो कोयले की कान में जाए ही क्यों? दर्द का हद से गुज़रना है, दवा हो जाना। कोयला जब हद से काला होता है तो हीरा बन जाता है। कशिश तो हीरे की है, कोयले की नहीं। ये दूसरी बात है कि कोयले की कानों में जहरीली गैसें भी होती हैं, इनमें हादसे भी होते हैं, वो फट भी जाते हैं, और जब वो फटती हैं तो ज़मीन की तह में सोए हुए कीड़े भी एक बार करवट लेते हैं। मिस्टर रामलाल की आया भी तो क्या हुआ? औरत तो थी, जवान तो थी, खूबसूरत तो थी। यूँ कहने को तो औरत तो रामलाल की बीवी थी, जवान तो खान बहादुर की लड़की भी थी, खूबसूरत तो चटर्जी की बेवा बहू भी थी। लेकिन खाली औरत होने और जवान होने और हसीन होने से तो कायनात की कुंजी हाथ में नहीं आ जाती। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। ये एक थाम लेने का गुर था जो आया के हाथ में था। वो पिघले हुए जज्बात की बदरुओं में बहते हुए पानी की तरह बह जाने ना देती थी। वो एक आर्टिस्ट थी। फ़नकार का कमाल ये है कि वो ज़िंदगी के अक्स को ज़िंदगी से भी खुशनुमा और रंगीन बना के दिखाए। आया का कमाल ये था कि वो औरत होते हुए भी औरत से ज़्यादा पुरकशिश थी। खानसामाओं, बैरों, मेहतरों की बात दूसरी थी। वो अपनी चिड़चिड़ी, थकन आलूद और जर्द रू बीवियों से उकता कर एक ऐसी दुनिया में पनाह लेते थे जहाँ तसव्वुर ही तसव्वुर में वो बंगलों में बसने वाली दूध की तरह गोरी, बलाई की तरह नरम और रेशम की तरह नाजुक औरतों को अपनी बाहों के दरमियान झंझोड़ देते थे। मिस्टर चैटर्जी का खानसामा रमज़ान दिल ही दिल में अपने मालिक की बीवी से इश्क लड़ाता था। इसकी आदत थी कि वो मिसेस चैटर्जी के चमचों, प्यालों और गिलासों को अपनी ज़ुबान से चाट कर तर कर देता था। जब मिसेस चैटर्जी अपने चमचों से पुडिंग खाती थीं या प्यालों से चाय पीती थीं या बिलोर के रंगीन गिलास से शहरी का पैग नोश करती थीं तो रमज़ान खानसामा को यह महसूस होता था कि वो मिसेस चैटर्जी के अनाबी होंठों को चटाख चटाख चूम रहा है। तू ही नादान चंद कलियों पर कनात कर गया। राम प्रताप मेहतर ने एक दूसरी तरह अपनी तंगियों अमा का इलाज तलाश कर लिया था। वो खान बहादुर यूसुफ के घर का भंगी था। 16 रुपये माहवार में से 3 गुसल खानों का काम समेटना पड़ता था। खान बहादुर और बेगम के गुसल खानों में जाते हुए उसे घिन आती थी। बियर और विस्की के पसखूरदा बुखारात, ज़ियाबीतस के एलुमिनियम की बदबू, क्रिश्चियन सॉल्ट के फैज़ का रद्द-ए-अमल। वो इस गैर तबई माहौल की अफूनत से घबरा उठता था, लेकिन नेमत आरा के गुसल खाने में जाते ही इसके दिल की दुनिया महक उठती थी। नेमत आरा खान बहादुर की अकलौती बेटी थी, पके हुए आड़ू की तरह जवान। राम प्रताप को नेमत आरा के गुसल खाने की फ़िज़ा में गुलाब और चंपा और मोतिये की सूंधी सूंधी खुशबू का लुत्फ़ आता था। वो बार बार दौड़कर साबुन की गीली टिकिया को छूता था और शर्माता था, क्योंकि वो नेमत आरा के मुश्कबू तन बदन की आशनाए राज थी। तौलिए की नरम नरम ताज़ा ताज़ा नम आलूदगी, उतारे हुए कपड़ों में सुलगती सी आँच का एहसास, नहाने के टप में पानी के बुलबुलों की आंख में सरूद रफ्ता का खुमार। राम प्रताप मेहतर गुसल खाने की चुटकनियाँ अंदर से बंद करके नेमत आरा के टब में बैठ जाता था। नेमत आरा का गीला साबुन उसकी काली काली खुरदरी जिल्द को अपनी रेशमी और मुश्कबार झाग के गुबार में छुपा लेता था, और जिस तरह मकनातीस की रगड़ लोहे की टुकड़े में भी कशिश पैदा कर देती है, इसी तरह नेमत आरा के तौलिए की रगड़ भी राम प्रताप के नहीफ और खुमीदा बदन में पके हुए आड़ुओं का रस भर देती थी। गुसल खाने की खिड़कियाँ और दरवाजे बंद करके वो तसव्वुर ही तसव्वुर में अपने रुएं को नेमत आरा के मुरमरी वजूद से आबाद कर लेता था। ऐसे वक्त में इसमें इतनी हिम्मत भी ना होती थी कि वो मूँछों पर ताव देकर रोज़ मोहम्मद ड्राइवर के सामने तान कर खड़ा हो जाए।
और अपनी छाती की एक टक्कर से इसे पछाड़ के रख दे। रोज़ मोहम्मद बड़ा चाबकदस्त ड्राइवर था। वो बहुत सी नाजुक अंदाम हसीनाओं को पहलू में बिठाकर मोटर चलाना सिखा चुका था। ऐसे मौक़ों पर अच्छी से अच्छी कार के कुल पुर्जे भी झंझना उठते थे। इंजन की रफ्तार खौफनाक तौर पर तेज़ हो जाती थी और खौफ व हरास, बीमो रजा और बेबसी के इस आलम में रोज़ मोहम्मद के मजबूत बाजू सहमे हुए हुस्न का सहारा बन जाते थे। औरतों के जिस्म पर रोज़ मोहम्मद एक होशियार ड्राइवर की तरह जची तुली नज़र डालता था। चनाचे उसने देखी सुनी जान पहचान की औरतों के नाम भी कारों के मॉडल और इनकी साख्त पर मौजू किए हुए थे। बेगम यूसुफ फोर्ड 1928 मॉडल थी। मिसेस रामलाल मास्टर बेवक, मिस्टर चैटर्जी की बेवा बहू सेकंड हैंड टोयोटा, राय साहब की लहीमो शहीम बीवी हैम्बर का कुशादा सैलून। किसी को वो टोमेटर कहता था, किसी को रेस कार, किसी को बेबी ऑस्टन और आया का नाम इसने टैक्सी रखा हुआ था। सीटी बजाई और हाजिर। मीटर के हिसाब से 8 आना फीमेल किराया, हॉल्ट का ₹1.25 घंटा, कभी कभार ₹8 आना की बख्शिश। दुनिया में कितने ही लोग हैं जिनके पास बेशकीमत ग्रां बहा कारें हैं, लेकिन वक्त बे वक्त इनको भी टैक्सी पर चढ़ना ही पड़ता है। खैर, रोज़ मोहम्मद का फ़लसफ़ा था कि दुनिया में सिर्फ मोटर ही नहीं चलाई जाती, औरत भी चलाई जाती है। फ़क्त चलाने का सलीका चाहिए और चलने का भी। रात के 11 बजे जब सिविल लाइन की दुनिया पर गुनाहों सवाब के चतकबरे साए छा जाते थे, औरतों और मर्दों के 2 जलसे बिला नाका मुनक्कद होते थे। मर्दों की मजलिस रोज़ मोहम्मद की कोठरी में जमती थी। इसमें खान समाओं और बैरों, मसालचियों, महतरों और ड्राइवरों की बरादरी के अरकान शरीक होते थे। वो ख्याल की आंखों देखी और दिल के कानों की सुनी कहानियाँ बयान करके रोज़ मोहम्मद की कोठरी में रुमान का माहौल खड़ा कर देते थे। एक खानसामा सुनाता था कि इसके बनाए हुए शामी कुबावर अनाबी होंठों का एक जोड़ा बेतरा झपटा। एक बेरा कहता था कि कॉकटेल का जाम बढ़ाते बढ़ाते इसके हाथों ने किसी की मखरूती उंगलियों को चूम के रख दिया। एक मसालची कहता था कि मसाला पीसते हुए इसने पानी की बजाय अपने दहन का लौब मिला दिया। दर्द ज़ीदा मोहब्बत और रुमान के ये किस्से रोज़ मोहम्मद के कमरे की फ़िज़ा को मुअत्तर कर देते थे। लेकिन फिर राम प्रताप मेहतर इस रंगीन माहौल में गंदे अंडे की तरह आ टपकता था। अनाबी होंठों, मखरूती उंगलियों और लजीज गालों के जिक्र में वो नेमत रा के कमोड का किस्सा ले बैठता था। लेकिन इस किस्से में भी रस होता था और खानसामाओं, बेरों, महतरों, मसालचियों की ये बरादरी बावर्ची खानों से लेकर पाखानों तक की 4 दीवारी में अपनी जन्नत गुमगुश्ता का सुराख पा लेती थी। आयाओं की महफिल में रुमानी किस्से चलते थे। वो सर से सर जोड़कर रमूज़ खुदी और असरार बेखुदी की तफसीर गर्दानती थीं। वो तो अपनी कोठियों के खलवत और जलवत खानों की आशनाए राज थीं। परवरिश इंसानी में इनका दर्जा गोया माँ का दर्जा था। इनके पास जिस्म और रूह की बलीदगी के अनोखे गुर थे। संसार माला की तरह इनकी आगोश सबके लिए वहाँ थी। बच्चे तो सुकून पाकर इनकी छाती पर सो जाते थे, लेकिन जवान और बूढ़े अपनी माँ को पहचानने से कासिर थे। आयाएँ मुस्कुराती थीं कि चलो बेटे, खुश तो हैं, चुनना हुआ तो क्या। यूँ भी ज़िंदगी अजीज़ की खातिर उन्हें 100 तरह के ढंग रचाने पड़ते थे। ज़ुबान के चटखारे के लिए खानसामाओं की खुशामद, नए कपड़ों के लिए धोबियों की मिन्नत, टके 2 टके की ज़रूरत के लिए महतरों, मसालचियों और बैरों की समाजत। नौकरों के लिए तो खैर इनका वजूद मन्नो सलवा से कम ना था, लेकिन अपने मालकों के लिए भी वो नेमत खाने का ज़रूरी जज़्ब थी, जिन्हें वो वक्त बे वक्त जायका बदलने के लिए नोश फरमाया करते थे। इस पर भी ये शिकवा था कि आए आवारा हैं, हक़ तो ये है कि हक़ अदा न हुआ। एक दिन रोज़ मोहम्मद कार धोने तालाब पर गया तो इसकी नज़र आया पर पड़ी। वो नीले किनारे वाली सफ़ेद धोती बेपरवाही से बदन पर लपेटे बैठी बाल सुखा रही थी। आया को देखकर रोज़ मोहम्मद हॉर्न बजा बजा कर सावन के नज़ारे हैं गाने लगा। आया ने अपने होंठ दांतों में भींचकर इसे गुस्से से घूरा। रोज़ मोहम्मद इसके पास आकर बैठ गया। हाय हाय मेरी लाडो, तेरे फैशन पर अल्लाह की मार। मैं कहता हूँ गोरी नमूनिया से मर जाएगी तो जब देखो तालाब पर नहा रही है। मुझे बताओ तो सही, क्या इरादा है तेरा? चल रोजम। आया रोज़ मोहम्मद को रोजम कहा करती थी। तूने तो मजाक बना रखा है, मुझे तो किसी फ़ैशन की लत नहीं, अपनी ज़रूरत से सर्द होती हूँ, तुम क्या जानो। रोज़ मोहम्मद ने एक मुश्ताक नज़र आया कि तन बदन पर दौड़ाई, जैसे वो मोटर का टायर जांच रहा हो कि हवा पूरी है या कम। आया ने शर्माकर धोती का पल्लू कमर पर अच्छी तरह लपेट लिया। रोज़ मोहम्मद आंखों के गोशे समेट कर मुस्कुराया। आखिर आ गई ना रेवड़ी के भेर में। कितनी बार कहा था कि संभल के चल, लेकिन तुझ पर तो जवानी का भूत चढ़ा हुआ था। अब बोल, किस साले को बाप बताएगी? बाप बताएगी मेरी जूती, आया ने तुंग कर कहा। मैं तो इसकी माँ हूँगी, इसे बाप की क्या परवाह। अरे चुप रह, तू नहीं जानती साले कोठियों वालों को, तुझे कान से पकड़ के निकाल देंगे। सुअर ने जिन्ने गुड़ खाएं
اور گلگلوں سے پرہیز۔ چل تجھے لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے چلوں گا، جو 150 خرچ آئیں گے میں دوں گا، تیری نوکری تو رہے گی میری لاڈو۔ روز محمد بھی یاروں کا یار تھا، ڈرائیوروں کی منڈی میں اسے سخی لٹیرا کہا کرتے تھے۔ دم بھر میں آیا نے ساری کائنات کا جائزہ لے لیا۔ اس نے اپنی زندگی کے نشیب و فراز پر نظر ڈالی، اپنی نوکری کا آگا پیچھا سوچا، اور دنیا بھر کے بچے پالنے والی ماں کو خود اپنے بچے سے فرار کی ہوئی دوسری راہ نظر نہ آئی۔ اگلی صبح جب روز محمد کار دھونے کے لیے گیا تو تالاب میں آیا کی لاش تیر رہی تھی۔ اب اسے ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔